बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है वीकली हॉरोस्कोप 1 फ़ेब से लेकर 10 फ़ेब तक का। ये 10 दिन कैसे रहने वाले हैं, फरवरी के पहले 10 दिन तमाम ज़ोडिएक साइन के लिए कैसे रहने वाले हैं। ये टाइम बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इसी टाइम के दौरान मार्स अपना घर चेंज कर रहा है और बहुत से ज़ोडिएक साइन पर ये अपने बहुत ख़तरनाक किस्म के असरात भी छोड़ कर जाएगा। तो ये वीक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहने वाला है। ये वीडियो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है और बहुत मेहनत से तैयार की गई है। अगर अभी तक आप चैनल पर नए हैं और आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और अगर पसंद आए तो इसको शेयर भी करें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम अपने फर्स्ट ज़ोडिएक साइन एरीज़ से। एरीज़ बुर्ज हमल ये हफ़्ता ये वीक, जैसा कि मैंने पिछले दिनों पिछली वीडियो में आपको बताया भी था कि मार्स जो आपके अपना हाकिम सियारा है वो कैप्रिकॉर्न में आ जाएगा। तो कारोबारी अफराद को तो तरक्की और मुनाफा बहुत ज़्यादा मिलेगा, नई डील्स बन सकती हैं। लेकिन एरीज़ आप लोगों ने अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। आपको जिस्मानी कमज़ोरी भी महसूस हो सकती है। दूसरी तरफ मार्स आपके अंदर एनर्जी ज़रूर पैदा कर रहा है, लेकिन सैटर्न की वजह से कुछ डाउन भी फील करेंगे किसी टाइम पर। अज़वाजी ताल्लुकात देखा जाए तो उसमें आप ज़्यादा एहतियात करें। आपस के रिश्तों में आपने गुस्सा नहीं करना, एग्रेशन को आने नहीं देना है। अलबत्ता प्लैनेट की पोजीशन की वजह से आपके काम करियर में तो आपको नेम फेम ज़रूर मिलेगा, तरक्की मिलेगी, बड़े फ़ैसले कर सकते हैं, दिमागी तौर पर बड़े बोल्ड फैसले ले सकते हैं। इसके अलावा जिन एरीज़ का ताल्लुक सोशल मीडिया से है उन लोगों को बहुत ज़्यादा बूस्ट मिलने वाला है इन दिनों में। तो इन ड्यूरेशन में जो भी काम करेंगे आपको उन कामों में तरक्की मिल सकती है। एरीज़ लेडीज़ के लिए यही है कि आपके कामों में इस वीक इन दिनों में आपको बहुत ज़्यादा आसानियाँ मिलेंगी। गैर शादीशुदा अफराद के लिए शादी के हवाले से भी नेक सबब बनते हुए इस वीक में आपको नज़र आएंगे। ओवरऑल देखा जाए तो आपने अपने गुस्से को कंट्रोल रखना है, बाकी सारी चीज़ें आपके फेवर में जा रही हैं। इस वीक का आपका लकी कलर डार्क ब्लू बनता है और लकी नंबर एरीज़ 5 बनता है। लकी ज़ोडिएक साइन जो आपके लिए इस हफ्ते में बेहतर रहेंगे वो उनके साथ ताल्लुकात विर्गो आपके लिए बेहतरीन ज़ोडिएक साइन रहेगा। हमारा नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन है टॉरस बुर्ज सौर। टॉरस ये पूरा हफ्ता 10 दिन, फरवरी के पहले 10 दिन तो बहुत ज़्यादा लकी रहने वाले हैं टॉरस अफराद के लिए, क्योंकि आपका अपना रूलिंग प्लैनेट आपके ज़ायचे के 9th हाउस में है तो किस्मत आपका पूरा साथ देगी। मार्स भी वहीं पर मौजूद है तो कामयाबियाँ तो लाजमी बनती हैं टॉरस। प्रोफेशनल लाइफ में आप तरक्की देखेंगे, नेम फेम में आपके इजाफा होगा। पिछले कुछ अरसे से आप अगर परेशान थे अपनी माली हालात को लेके, अपने रिश्तों के हवाले से, तो अब अच्छा टाइम है। जॉब करने वाले अफराद को सीनियर्स की सपोर्ट मिल सकती है, बॉसेस से कोई फ़ायदा हो सकता है। क्रिएटिव काम करेंगे, सफ़र के चांस बनते हुए भी नज़र आ रहे हैं टॉरस। बैरून मुल्क सफ़र में आसानियाँ, वीज़ा इमिग्रेशन के लिए कामों में आसानियाँ बनती हुई नज़र आ रही हैं। जिस भी मकसद के लिए आप लोग सफ़र करेंगे उनमें कामयाबी मिलेगी। लेकिन जबकि आपके रिश्तों के मामले में ससुराल वालों के साथ कुछ इख्तलाफात हो सकते हैं तो सोच समझ कर आपने उनसे बर्ताव करना है। इसके अलावा इस टाइम पर मजहबी कामों में आप लोग बहुत ज़्यादा दिलचस्पी रहेंगे, रूहानियत में आपके इजाफा होने जा रहा है। ओवरऑल ये वीक आपके लिए बड़ा अच्छा रहने वाला है। इस वीक का लकी कलर है टॉरस आप लोगों के लिए येलो और लकी नंबर है 6। ज़ोडिएक बेस्ट कंपैटिबल ज़ोडिएक साइन होंगे आपके पाइसेस और विर्गो। हमारा नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन है जेमिनी बुर्ज जोज़ा। जेमिनी इस वीक इस 10 दिनों में आप काफ़ी ज़्यादा सोशल रहने वाले हैं, नए ताल्लुकात बन सकते हैं। सूरज का आपके 9th हाउस में आना आपकी लक को उजागर करता है। माली तौर पर कोई सपोर्ट, कोई गैबी मदद आ सकती है। इस टाइम इस ड्यूरेशन में आप लोग की जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो बहुत अच्छी रहेंगी। तो जिन अफराद का ताल्लुक बोल कर पैसा कमाने से यानी मार्केटिंग के से पैसा कमाते हैं, या आप कोई मोटिवेशनल स्पीकर हैं, या कोई लेक्चरर या टीचिंग करते हैं, कोई वकील हैं, लॉयर हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छा टाइम है। खूब तरक्की मिलेगी, खूब नाम होगा आप लोगों का। इस ड्यूरेशन में आप लोगों ने एहतियात ये करनी है जेमिनी, किसी को कर्ज ना देना है ना लेना है, वरना उतारते हुए या किसी को देते हुए बहुत ज़्यादा लेते हुए बहुत ज़्यादा मुश्किलात आ सकती हैं। इस वीक में अज़वाजी ताल्लुकात में भी थोड़ी गर्मी सर्दी हो सकती है, तो अपनी मैरिड लाइफ में आपने सोच समझ कर एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ रखने हैं, अपनी ईगो को दरमियान में नहीं आने देना
دینا ہے۔ نئے بزنس یا کام کا آغاز کے لیے یہ ہفتہ اتنا اچھا نہیں ہے جیمنائز، آپ لوگوں کو تھوڑا سا ویٹ کرنا ہوگا۔ اس ویک کا لکی کلر آپ لوگوں کے لیے گرین ہے اور لکی نمبر آپ کے لیے 3 ہے، جبکہ بیسٹ زوڈیک کمپیٹیبل سائن ہے ایریز اور لیبراس۔ ہمارا نیکسٹ زوڈیک سائن ہے کینسر، برج سرطان، کینسیرین۔ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے یہ 10 دن، یہ فروری کے پہلے 10 دن کافی زیادہ جذباتی رہنے والے ہیں۔ خاص طور پر آپ کو اپنے رشتوں کے حوالے سے آپ لوگوں میں کوئی جذبات ابھر کے آئیں گے، کیونکہ مارس کا پلینٹ جس کا تعلق آپ کے جذبات سے ہے اس وقت آپ کے ہاؤس کے 7th ہاؤس میں آ گیا ہے۔ تو اب آپ گھریلو زندگی یعنی کہ اپنی شادی شدہ لائف میں سنبھل کر چلنا ہوگا، ایک دم سے جذباتی نہیں ہونا، اپنے پارٹنر کو ٹائم دینا ہے، اپنے پارٹنر کے لیے پوزیسو نہیں ہونا، نہ ہی ان کے لیے کوئی خدشات رکھنے ہیں۔ کام کاروبار کے لیے البتہ یہ ٹائم بہت اچھا رہے گا کینسیرین۔ جو لوگ صاحب اولاد ہیں ان کا اپنے اولاد کے ساتھ تعلقات اچھے رہنے والے ہیں، بچوں کی طرف سے کوئی خوشخبری بھی مل سکتی ہے کینسیرین آپ کو، آپ کی کوئی رکے ہوئے کام حل ہو سکتے ہیں، کوئی ایسی خبر کوئی جس کا آپ کو بڑے عرصے سے انتظار تھا، کوئی دیرینہ خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ اس ہفتے میں کوئی سفر نہیں کرنا آپ لوگوں نے، اگر آپ کو سفر کرنا ہے تو بالکل صدقہ دے کر کریں، لیکن کوشش کریں کہ احتیاط اور محتاط رہیں۔ سفر کے دوران اپنی قیمتی اشیاء کے حوالے سے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، پیسوں کے حوالے سے چیزیں مسپلیس ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ویک بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات میں بھی کوئی زیادہ اچھا نہیں ہے، کیونکہ آپ کی جذبات بہت زیادہ ابھریں گے، آپ کو کہیں نہ کہیں آپ ان کے ساتھ اختلافات آپ کے جنم لے سکتے ہیں، کسی بات پر غلط فہمی ہو سکتی ہے۔ تو کوشش کریں اس ویک میں آپ لوگوں نے ان چیزوں کو اپنے آگے نہیں آنے دینا اور اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ آپ لوگوں کے لیے لکی کلر ہوگا کینسیرین وائٹ اور لکی نمبر ہوگا 9 اور بیسٹ زوڈیکس کمپیٹیبل سائن ہوں گے ٹورس اور کیپریکون۔ اور آپ نے کوشش کرنی ہے یا حیو یا قیوم کا ورد آپ لوگوں نے لازمی کرنا ہے، تاکہ آپ کے کاموں میں اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے۔ ہمارا نیکسٹ زوڈیک سائن ہے لیو، برج اسد۔ لیوز، یہ ہفتہ آپ کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ سے شاندار ترین ہفتہ رہے گا، خاص طور پر آپ کے ریلیشنز کو لے کر، اپنے رشتوں کو لے کر آپ کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے۔ رشتوں میں محبت، پیار، سپورٹیو، انڈرسٹینڈنگ سچویشن رہے گی۔ اس کے علاوہ یہ ٹائم محبت کی شادی کے حوالے سے بہت اچھا ٹائم ہے، لو پارٹنر کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے۔ آپ لوگ اگر شادی کے حوالے سے پیش رفت کرتے ہیں تو گھر والے آپ کی رضامند ہو سکتے ہیں اور کوئی محبت کی شادی کے حوالے سے آگے بات بن سکتی ہے۔ تو ضرور کوشش کریں، اوورآل کافی زیادہ آپ لوگوں کا موڈ رومانٹک رہے گا، خوشگوار رہنے والا ہے۔ آنے والے یہ 10 دن آپ کے لیے کافی اچھے ہوں گے۔ ہاں، کچھ جگہوں پر آپ کو رکاوٹیں، اپنے کاموں میں ڈیلیز بھی مل سکتے ہیں، کچھ چیلنجز بھی آ سکتے ہیں، مگر آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ اپنی حاضر دماغی کی وجہ سے ان پر قابو پا لیں گے۔ صحت آپ کی اچھی رہنے والی ہے۔ پیسوں کے معاملے میں البتہ آپ نے محتاط رہنا ہے، کسی پر اعتبار نہیں کرنا، غیر ضروری اخراجات اس ٹائم پر زیادہ ہوں گے۔ نیا کام کاروبار کی خرید و فروخت کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے، اس ٹائم کو ضائع نہیں کریں۔ جتنی محنت لیوز آپ اس ٹائم پر کریں گے اتنے اچھے اور اتنے کامیاب رہیں گے۔ اس ویک کا لکی کلر ہے آپ لوگوں کا گولڈن اور لکی نمبر ہوگا 2۔ بیسٹ زوڈیک کمپیٹیبل سائن ہوں گے لیبرا اور ایکویریس۔ آپ لوگوں نے اس ہفتے بہت زیادہ ورد کرنا ہے یا کریمو یا اللہ کا۔ ہمارا نیکسٹ زوڈیک سائن ہے ورگو، برج سملا۔ ورگوز، اس ہفتے میں ان 10 دنوں میں رشتوں کے حوالے سے لے کر آپ کی کافی زیادہ بیٹرمنٹ آپ کو فیل ہوگا، محبت کے رشتوں میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی، شادی شدہ لائف میں آپ کی اچھا ٹائم ہے۔ آپ ایک مشکل ترین دور سے گزر کر آئے ہیں، انشاءاللہ اب آپ کی زندگی میں ایک سکون، محبت پھر سے لوٹ آئی ہے۔ اس ہفتے آپ کے کاموں کی لوگ تعریف کریں گے، کاموں کے حوالے سے کافی نیم فیم مل سکتا ہے، یا پہلے جس کام پر محنت کر رہے تھے اب آپ کی محنت
रंग ले आएगी, लोग आपके कामों की तारीफ़ किए बिना नहीं रह सकेंगे। इस टाइम पर आप काफ़ी ज़्यादा बहादुर रहेंगे, काफ़ी बोल्ड स्टेप उठा सकते हैं। बड़े फ़ैसले लेने के लिए भी ये बड़ा अच्छा टाइम है। तो कोई भी अगर नया काम कारोबार शुरू करना चाहते हैं, कोई प्रॉपर्टी के हवाले से फ़ैसला करना चाहते हैं, तो ये बहुत अच्छा टाइम है। इस टाइम पर बहन भाई काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव भी रहने वाले हैं और किस्मत का साथ भी आपके साथ होने वाला है। इस ड्यूरेशन में आपकी कोई लड़ाई झगड़े भी ख़त्म हो सकते हैं। अदालती कामों में अच्छी खुशखबरी और कामयाबी मिल सकती है। क्रिएटिव काम करने वालों को इस वीक में बहुत तरक्की मिलेगी। आप लोगों का लकी कलर होगा ऑरेंज और लकी नंबर है 7, जबकि बेस्ट कंपैटिबल ज़ोडिएक होंगे आपके लियो और पाइसेस। और इस हफ्ते आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा या अल्लाह या करीमों का विर्द बहुत ज़्यादा करना है। हमारा नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन है लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। लिब्रा, इस हफ्ते आप काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक रहेंगे। मोहब्बत के रिश्तों में मजबूती आएगी, पायदारी आएगी, स्पाउस के साथ ताल्लुकात में सपोर्टिंग रहेंगे। काफ़ी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग सिचुएशन नज़र आ रही है। सैर व तफरीह का प्लान कर सकते हैं। ये टाइम आपको अंदर से खुशी दे सकता है। बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात भी अच्छे रहेंगे। गलत फहमियाँ और इख्तलाफात ख़त्म होते दिखाई दे रहे हैं। स्टूडेंट के लिए बड़ा अच्छा टाइम है, काफ़ी फोकस्ड रह सकते हैं। इस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा बहादुर और बोल्ड रहेंगे। तमाम लोगों की सपोर्ट होने की वजह से आप बड़े फ़ैसले आराम से कर पाएंगे। अच्छे इनिशिएटिव ले सकते हैं। विरासती जायदाद से इस वीक में आपको फ़ायदा हो सकता है। इस ड्यूरेशन में आपने अपने घर की कीमती अशिया का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, क्योंकि कुछ कीमती अशिया गुम या चोरी हो सकती हैं या ख़राब हो सकती हैं, तो आपने उस हवाले से ज़रा ध्यान रखना है। सेहत आप लोगों की अच्छी रहने वाली है। लिब्रास काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक रहेंगे। आप लोगों ने इस वीक में या अल्लाह या रहीम का बहुत ज़्यादा वेट करना है। इस वीक का लकी कलर आपका होगा पर्पल और ब्लू कलर। बेस्ट ज़ोडिएक कंपैटिबल होंगे कैंसर और आप लोगों का लकी नंबर होगा 7। हमारा नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन है स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। स्कॉर्पियो, ये हफ़्ता आपके लिए भी बहुत ज़्यादा शानदार हफ़्ता रहने वाला है। ख़ास तौर पर आपके अपनी ज़ात से रिलेटेड चीज़ों के हवाले से ये हफ़्ता 10 दिन बहुत कमाल के रहने वाले हैं। बुध वाला दिन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा लकी रहेगा, इसलिए कोई भी अगर इस हफ़्ते में कोई अहम काम करना है तो आप बुध वाले दिन ज़रूर कीजिए। इस दिन आपके कामों से रुकावटें ख़त्म हो रही हैं। विरासती मामलात में इस वीक में कोई कामयाबी भी मिल सकती है। इस वीक किसी इवेंट में शिरकत करेंगे, लोगों से मेल मुलाकात, समाजी ताल्लुकात बनते हुए भी दिखाई देंगे। इसके अलावा बात करते हैं हाउस वाइफ स्कॉर्पियंस लेडीज़ की, कि वो बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहेंगी अपनी घरेलू ज़िम्मेदारियों में। इसलिए गैर शादीशुदा अफराद के लिए कामयाबी हो सकती है। उनके रिश्तों के हवाले से इस वीक किसी अजनबी पर आप लोगों ने भरोसा नहीं करना स्कॉर्पियन, वरना आप लोगों को कोई धोखा या फ्रॉड भी हो सकता है। सेहत में आप लोगों ने इस वीक में एहतियात करनी है। ख़ास तौर पर प्रेग्नेंट वुमेन को बहुत ज़्यादा एहतियात करना होगी। इस वीक का लकी ज़ोडिएक साइन होगा आपके लिए टॉरस। लकी कलर होगा रेड और आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा विर्द करना है या अल्लाह या वारिसों का। और कोशिश करें अगर सदका दे सकते हैं तो अब परिंदों को खाना ज़रूर डालें। हमारा नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन है सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। सेजिटेरियस, इस वीक में आपने अगर जॉब या करियर या बिज़नेस के हवाले से जो भी पिछले दिनों में प्लानिंग की है, तो इस हवाले से दूसरों से, अपने बुज़ुर्गों से मशावरत ज़रूर करें। बुध वाला दिन आपके लिए लकी रहेगा। कोई अहम काम करना हो तो बुध वाला दिन आपके लिए लकी रहने वाला है। इस वीक बैरून मुल्क जाकर अगर सेटलमेंट करना चाहते हैं या जॉब के सिलसिले में जाना चाहते हैं, कारोबार के सिलसिले में जाना चाहते हैं, तालीम हासिल करने के लिए जाना चाहते हैं, तो बहुत ज़्यादा कामयाबी मिलेगी। सेजिटेरियस वुमेन ख़वातीन इस वीक अपने अखराजात पर कंट्रोल करना होगा, क्योंकि गैर ज़रूरी अखराजात आपके हो सकते हैं। औलाद की सेहत का सेजिटेरियस ज़्यादा ख्याल रखें। इसके अलावा अपनी सेहत का भी आपने ख्याल रखना है। ख़ास तौर पर जिन लोगों को गुर्दों का मसला होता है या यूरिन से रिलेटेड कोई मसाइल हैं या आपको लिवर या जिगर के मसाइल हैं, तो आप लोगों को अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होगा इस वीक में। इसके अलावा अनएक्सपेक्टेड मेहमान भी आपके घर आ सकते हैं। इस वीक आपने अपनी चीज़ों का बगौर
جائزہ لینا ہے، پھر کوئی پلاننگ کرنی ہے۔ ویکینڈ پر کوئی سماجی تقریبات میں شرکت کر سکتے ہیں، شادی بیاہ میں جا سکتے ہیں جہاں لوگوں سے میل ملاپ ہو سکتا ہے۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے شادی میں کوئی ڈیلے بھی آ سکتا ہے۔ تو فائنانس دیکھا جائے آپ کا اس ویک کا تو بہتر رہنے والا ہے۔ کوئی اچانک سڈن گین ہو سکتا ہے، لاٹری لگ سکتی ہے، تو فائنانس آپ کا اس ویک میں زبردست رہنے والا ہے۔ اس ویک کا لکی کلر ہے آپ لوگوں کا گرین اور بلو، اور لکی نمبر ہے 3۔ لکی زوڈیک کمپیٹیبل ہیں ایکویریس۔ آپ نے اس ہفتے زیادہ سے زیادہ یا اللہ یا غفارو کا ورد لازمی کرنا ہے۔ ہمارا نیکسٹ زوڈیک سائن ہے کیپریکون، برج جدی۔ کیپریکون اس ہفتے آپ کو بہت جگہ پر سنبھل کر چلنا ہوگا، خاص طور پر اپنی لو لائف میں۔ وہاں پر کچھ غلط فہمیاں جنم لے سکتی ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے اپنے پارٹنر کے متعلق، آپ کی خواہشات پوری نہیں ہوں گی، آپ نے سوچا کچھ ہوگا اور اس کے برعکس ہو سکتا ہے، لیکن آپ نے اپنے درمیان میں ایک جو گیپ ہوتا ہے کمیونیکیشن گیپ، اس کو نہیں آنے دینا۔ کوشش کریں کہ آپ نے اپنی باتوں سے، اپنے رویے سے آپ نے اپنے پارٹنر کو منا لینا ہے، ورنہ آگے جا کے مشکلات ہو سکتی ہیں۔ البتہ صحت کے مسائل جو پہلے تھے وہ حل ہو جائیں گے، کوئی روحانی خوشی مل سکتی ہے، مگر اپنے ریلیشنز کو لے کر آپ نے تھوڑا سا سٹریس نہیں لینا۔ مجھے پتہ ہے کہ سٹریس لے سکتے ہیں کیونکہ آپ کی جو پلانٹ کی پوزیشن ہے وہ کچھ اس طرح سے ہوئی ہوئی ہے کہ آپ کے پارٹنر سے کوئی نہ کوئی آپ کی غلط فہمی ہو سکتی ہے، تو آپ لوگ زیادہ سٹریس لے لیں گے جس کی وجہ سے صحت بھی تھوڑی بہت ڈسٹرب کچھ کیپریکونس کی ہو سکتی ہے۔ البتہ انویسٹمنٹ کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے، نیا کام کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اس حوالے سے یہ ہفتہ آپ کو فیور دے رہا ہے۔ آپ لوگوں کا لکی کلر ہے اس ویک کا بلو، اور لکی زوڈیک جو کمپیٹیبل ہیں وہ ٹورس، اور لکی نمبر رہے گا 3۔ آپ نے زیادہ سے زیادہ اس ویک میں یا رب یا رحیم کا آپ نے ورد ضرور کرنا ہے۔ ہمارا نیکسٹ زوڈیک سائن ہے ایکویریس، برج دلو۔ ایکویریس یہ ہفتہ بہت ساری چیزوں میں آپ کے لیے خوشحالیاں لے کر آ رہا ہے، تو سب سے پہلے آپ کے رشتے دیکھ لیتے ہیں کہ لو لائف اچھی ہونے والی ہے، انڈرسٹینڈنگ رہے گی، لونگ رہے گی سچویشن۔ اس کے علاوہ آپ لوگ کافی زیادہ سپورٹیو بھی رہنے والے ہیں، دوستوں کے ساتھ اچھے تعلقات رہیں گے، ان کی سپورٹ رہنے والی ہے، ان کے ساتھ مل کر اچھے کام کریں گے، پلاننگ کریں گے فیوچر کی۔ بیرون ملک سفر کے رجحان بھی بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، ویزا امیگریشن میں آسانیاں ہوں گی۔ اس ہفتے کے شروع میں کچھ کاموں میں غیر متوقع آپ لوگوں کو رزلٹ مل سکتے ہیں، جن کی وجہ سے کچھ مایوسی، کچھ سٹریس لے لیں گے، لیکن آپ لوگوں کے لیے یہ ٹائم اچھا ہے۔ البتہ صحت اچھی رہے گی، امیونی سسٹم آپ کا بہت اچھا رہنے والا ہے، پرانی بیماری ختم ہو سکتی ہے۔ اس ویک کوشش کریں کہ سوچ سمجھ کر بولیں، آپ کی باتوں سے کوئی ناراض بھی ہو سکتا ہے۔ تو کام کاروبار، اگر آپ کا فائنانس دیکھا جائے تو اوورآل بہت اچھا رہنے والا ہے۔ اس ویک کا لکی کلر ہوگا آپ کا یلو، ڈارک یلو کلر۔ لکی نمبر ہے 4، اور بیسٹ کمپیٹیبل زوڈیک سائن ہوگا لیو اور ایریز۔ آپ لوگوں نے اس ہفتے میں یا اللہ یا معیزوں کا ورد بہت زیادہ کرنا ہے۔ ہمارا نیکسٹ زوڈیک سائن ہے پائسس، برج حوت۔ پائسس یہ ہفتہ آپ کے لیے شاندار ہفتہ رہنے والا ہے، اس ہفتے سے اچھے ٹائم کا آغاز ہوگا۔ آپ نے کافی مشکلات دیکھ لی ہیں، ستاروں کی انرجی آپ کی پازیٹیو ہے، لو لائف اچھی ہو جائے گی، رشتوں میں انڈرسٹینڈنگ رہیں گے، محبت کی شادی کی بھی پلاننگ کر سکتے ہیں، غیر شادی شدہ افراد کو اچھا رشتہ مل سکتا ہے۔ یہ ویک آپ کے لیے ایک نئی شروعات لے کر آ رہا ہے، نیا اور اچھا ٹائم ہوگا۔ جاب کرنے والے افراد کے لیے سینئر کے ساتھ اچھے تعلقات رہیں گے، کام کی جگہ پر اچھا ماحول رہ سکتا ہے، سیر و تفریح کا پلان کر سکتے ہیں، بیرون ملک جانے کے لیے بھی امکانات بن رہے ہیں، ذہنی پرسکون رہیں گے، صحت اچھی رہنے والی ہے۔ ان ایکسپیکٹڈ خوشخبری اس ویک میں آپ کو مل سکتی ہے، درینہ خواہش پوری ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کی کوئی ایسی چیز، گمی ہوئی چیز یا گمی ہوئی محبت آپ کو مل سکتی ہے۔ اوورآل پائسس آپ کے لیے یہ بڑا اچھا ٹائم آیا ہے اور بہت مدتوں کے بعد آیا ہے، اس کو ضرور انجوائے کیجیے گا۔ لکی کلر ہے آپ لوگوں کا گرین، لکی نمبر ہوگا 1، اور بیسٹ کمپیٹیبل زوڈیک ہوں گے آپ کے لیبرا اور سیگیٹیریس۔ تو امید کرتی ہوں گی آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کس قسم کا کانٹینٹ دیکھنا چاہتے ہیں
اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے. اپنا اسم اعظم معلوم کرنا چاہتے ہیں یا اپنے لیے ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں ضرور اس بارے میں بتائیں تاکہ میں آپ کو گائیڈ کر سکوں. تو ملتے ہیں ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.